अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द क्लास 9। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। क्लास आज जो है वो हम अपना हिस्सा सौम मौज़ूआती मुताला, ठीक है, इससे हमने एक टॉपिक किया था लास्ट क्लास में। लास्ट जो हमारा लेक्चर था वो फ़र्स्ट टॉपिक के बारे में था, कुरान मजीद का तारुफ़, हिफाजत और फ़ज़ाइल। ठीक है, तो आज हम इंशाल्लाह जो है वो दूसरा टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। वो क्या है? अल्लाह ताला और इसके रसूल की मोहब्बत और इताअत। ठीक है, अब आप इसमें देखें कि इसमें दो चीज़ें आ रही हैं, अल्लाह ताला की और रसूल की। ठीक है, अल्लाह ताला की और उसके रसूल की मोहब्बत और इताअत। ठीक है, तो आज जो है वो हम बात करेंगे अल्लाह ताला की मोहब्बत के बारे में, और फिर इंशाल्लाह जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इताअत के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो फ़र्स्ट क्या चीज़ है? अल्लाह ताला की मोहब्बत। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मोहब्बत के माना क्या हैं। ठीक है, मोहब्बत के माना क्या हैं? अरबी ज़बान में मोहब्बत का माना दिली चाहत और कल्बी मैलान है। ठीक है, यानी अरबी ज़बान में मोहब्बत का माना क्या है? दिली चाहत, दिल से किसी को चाहना, यानी मोहब्बत कहलाता है। ठीक है, अगर हम कायनात पर गौर करें, गौर व फ़िक्र करें और हम महसूस करें तो हमें मालूम होता है कि ये पूरी दुनिया बनाने वाला कोई तो है ना। ठीक है, इंसान ये सोचता है कि जब दुनिया में मौजूद ये छोटी छोटी चीज़ें जिनको हम यूज़ करते हैं, इनके बनाने वाला भी कोई है, इनको भी कोई ना कोई बनाता है। तो जब हम ये ज़मीन, आसमान, चाँद, सितारे, सूरज, इन चीज़ों को देखते हैं तो यकीनन हमारे जो है वो दिमाग में ये चीज़ आती है इसको बनाने वाला भी कोई खालिक है। ठीक है, और उस खालिक ने ये दुनिया जो है वो हमारे लिए बनाई है, हमारे लिए इतनी सारी नेमतें दी हैं, तो यकीनन हमें जो है वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करनी चाहिए। ठीक है, तो अल्लाह ताला से मोहब्बत, ये कुछ हेडिंग्स हैं आप लोगों की आसानी के लिए, तो आप इन हेडिंग्स के साथ जो है वो अपने नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह के साथ मोहब्बत। अल्लाह ताला की ज़ात इस कायनात की खालिक व मालिक और रज़्ज़ाक़ है। ठीक है, अल्लाह ताला ही है जो इस कायनात का खालिक है, इसीलिए इसकी नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत इसकी मोहब्बत है। ठीक है, अल्लाह ताला के एहसानात और नवाज़िशात का तकाज़ा है कि हर किसी से बेनियाज़ होकर इससे मोहब्बत की जाए। यानी अल्लाह ताला के हम पर इतने एहसानात हैं और इतनी नवाज़िशें हैं कि इस बात का तकाज़ा है कि हमें हर चीज़ से ज़्यादा जो है वो अल्लाह पाक से मोहब्बत करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें तरह तरह की नेमतें अता की हैं। ठीक है, उसके बाद है वजूद बारी ताला की दलील। तो वही बात कि इंसान सोचता है कि एक छोटी सी चीज़ को भी बनाने वाला कोई है, ख़ुद कोई चीज़ जो है वो नहीं बन सकती। तो इसी तरह से ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, सितारे, जितनी भी चीज़ें हैं, इसके वजूद में बेशुमार क़ुव्वतें हैं। ठीक है, ये जिसने बनाई हैं वो कौन है? ये भी किसी खालिक ने बनाई हैं। ठीक है, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये खालिक की कुदरत और हिकमत से पैदा हुई हैं। ये कुदरत और हिकमत इसके वजूद के लिए दलील है। ठीक है, तो अल्लाह ताला की ही ज़ात है जिसकी तख्लीक के जलवे हर जगह नुमायाँ हैं। ठीक है, यानी अल्लाह की ही तख्लीक जो है वो हमें हर एक चीज़ के अंदर नज़र आती है। इसके बाद क्या है? इंसान की अज़मत। ठीक है, इंसान की अज़मत इसी में है कि वो अपने खालिक को तस्लीम करे, अपने खालिक को जाने, उसको माने, उसको एक माने। ठीक है, और इसकी मोहब्बत में सरशार रहे और उसके अहकामात पर अमल करे। ठीक है, और उससे मोहब्बत वो कैसे कर सकता है? उसके अहकामात पर अमल करके, उसकी कही हुई बातों को मान कर। कुरान पाक में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। तर्जुमा, ए लोगों, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। ठीक है, यानी अपने रब की इबादत करो और उसी से मोहब्बत करो जिसने तुम्हें पैदा किया है, जो तुमको बनाने वाला है। ठीक, इसके बाद है इबादत और बंदगी का तकाज़ा। इबादत और बंदगी का तकाज़ा क्या है? इबादत और बंदगी का तकाज़ा ये है कि जब अल्लाह ताला ने सबको पैदा किया तो इसका हुक्म भी माने। ठीक है, जब हम ये मानते हैं कि हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया है तो हमें इसका हुक्म भी मानना है। और जिस अल्लाह ने हमें आँखें दी हैं तो हमें चाहिए कि हम इसकी रज़ा के मुताबिक देखें, और जिस अल्लाह ने हमें कान दिए हैं हमें चाहिए कि हम इसके फ़रामीन को सुनें, हर लम्हा इसकी कुदरत और ताकत पर गौर व फ़िक्र करें। ठीक है, इबादत और बंदगी का तकाज़ा यही है कि हम उसकी हर बनाई हुई चीज़ को हर कुदरत और ताकत पर गौर व फ़िक्र करें
اور اس کی رضا میں جو ہے راضی رہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے سوچ کا درست زاویہ، یعنی سوچ کا درست زاویہ، ہماری سوچ کا جو درست زاویہ ہے وہ بھی محبت الہی کی دعوت دیتا ہے۔ یعنی کوئی بھی ہم سے اگر اچھا سلوک کرتا ہے، کوئی ہمارے ساتھ کوئی اچھا عمل کرتا ہے، تو ہم جو ہے وہ ساری زندگی اس کی احسان مندی کا احسان مند رہتے ہیں نا، کہ فلاں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ بہت اچھا سلوک کیا تھا، تو اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے ساتھ یہ کیا۔ تو جو زندگی بخشتا ہے، یعنی جو خالق ہے، جس نے ہمیں زندگی دی ہے، جس نے ہمیں اتنی ساری نعمتیں دی ہیں، جس نے ہمیں دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، جس نے ہمیں سننے کے لیے کان دیے ہیں، وہ چاہتا تو نہ بھی دیتا۔ بہت سارے ایسے بھی لوگ آپ نے دیکھے ہیں جن کے پاس آنکھیں نہیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہر چیز پہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں کتنی ساری نعمتیں دی ہیں۔ تو جو زندگی بخشتا ہے، تو اس کے لیے ساری عمر محبت کے جذبے پروان کیوں نہ چڑھیں۔ یعنی ایک بندے کے لیے اگر وہ ہم سے اچھا سلوک کرتا ہے تو ہم اس سے محبت کرتے ہیں، ہم اس کی عزت کرتے ہیں، تو وہ خدا جس نے ہمیں ہر ایک چیز دی ہے، ہمیں زندگی دی ہے، تو ہم اس سے محبت کیوں نہ کریں۔ اس کے بعد ہے ایمان کا تقاضا، ٹھیک ہے۔ ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ سے بے حد محبت کی جائے۔ ہمارے ایمان کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ اللہ سے بے حد محبت کی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل ایمان اللہ تعالیٰ سے شدید محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ارشاد ربانی ہے قرآن پاک میں، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے والذین آمنوا حبا للہ، ترجمہ، اور جو ایمان والے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بہت محبت کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی یہاں پہ بتایا گیا کہ جو ایمان والے ہیں، جو مومن ہیں، جو اللہ کو مانتے ہیں اور اللہ کی مانتے ہیں، تو وہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں۔ رحمت الہی، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اس نے ہر دور میں انسان کی رہنمائی کے لیے انبیاء مبعوث فرمائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہر دور میں جو ہے وہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے نبی جو ہے دنیا میں آتے رہے ہیں، اور اللہ توحید کی طرف، اللہ کی دعوت پیغام کی طرف بلاتے رہے ہیں، اور ان پاک لوگوں کو اپنے احکام کتابوں صحیفوں کی شکل میں عطا فرمائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے انبیاء کرام آئے جن پر کتابیں نازل کی گئی، صحیفے نازل کیے گئے، اور پھر آخر میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سلسلہ ہدایت کے آخری پیغمبر ہیں۔ یعنی یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہمارے لیے ایک نعمت ہے، ہم سے ہمارے اوپر ایک احسان ہے کہ اس نے ہماری ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا۔ آخری پیغام عمل، قرآن مجید جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا دائمی ہدایت کی آخری کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور جو ان پر کتاب نازل کی گئی وہ آخری کتاب ہے، اور یہی جو ہے وہ انسان کی فلاح کے لیے آخری پیغام عمل ہے، جس پر عمل پیرا ہو کر دنیا اور آخرت میں ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے تکمیل ایمان۔ ایمان کی تکمیل محبت کے بغیر ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ہمارا ایمان کا کامل ہونا محبت کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ جس عمل میں محبت کی کار فرمائی نہ ہو وہ کھوکھلا ہوتا ہے، جس کام کے اندر محبت نہیں ہوتی وہ اندر سے جو ہے وہ کھوکھلا ہوتا ہے، کیونکہ جب ہمیں محبت ہوتی ہے تو ہم جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اس کام کو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کا فرما بردار ہوتا ہے۔ جب ہم اللہ سے محبت کریں گے تو یقیناً ہم اللہ کے سارے احکام کو مانیں گے، ہم اللہ کے فرما بردار ہو سکیں گے۔ حاصل کلام، ان تمام باتوں کا حاصل کلام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے انسان پر بے حد احسانات کیے ہیں، ان احسانات کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی جائے۔ یہ جتنی بھی چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں تو اس میں کیا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا، نوازشات کا، احسانات کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہمارے اوپر کتنے احسانات ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت زندگی دی ہے۔ تو ان سارے احسانات کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنی چاہیے اور اس کے احکامات پر عمل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اوکے کلاس، تو یہ اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کور کریں گے۔ آپ لوگ اس کو سنیں اور اپنے نوٹس جو ہے وہ پریپیئر کریں، اور کوئی بھی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ لوگ کلاس میں ڈسکس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔